Assalamu alaikum students, how are you? Students, take out your English textbooks and start reading with me. It's your first chapter, The Savior of Mankind. Savior means Nijat Dehinda, mankind इंसानियत का. Today we will inshallah finish this chapter. Now we are reading last part of this chapter. We have already read two parts of the same chapter. He was also a ड्राइविंग फोर्स बिहाइंड द अरब कन्क्वेस्ट्स. ही यहाँ पे किसको कहा गया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब फतूहात के पीछे एक ज़बरदस्त क़ुव्वत थे. ड्राइविंग फोर्स ज़बरदस्त क़ुव्वत, बिहाइंड पीछे, अरब कन्क्वेस्ट्स अरब फतूहात. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब फतूहात के पीछे एक ज़बरदस्त क़ुव्वत थे विच हैव क्रिएटेड एन एवरलास्टिंग इम्प्रेशन ऑन ह्यूमन हिस्ट्री. जिन्होंने इंसानी तारीख़ पर लाजवाल असर छोड़ा है. एवरलास्टिंग, लाजवाल, इम्प्रेशन, असर. नो वंडर, इसमें कोई हैरत की बात नहीं. ही इज़ यूनिवर्सली एक्नॉलेज्ड एज़ द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल फिगर इन हिस्ट्री. कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आलमी तौर पर तारीख़ में मौसर तरीन शख्सियत की हैसियत से तस्लीम किया गया है. एक्नॉलेज का मतलब है तस्लीम करना. यूनिवर्सली, आलमी तौर पर, या आफाकी तौर पर. नो वंडर, हैरत की बात नहीं है. और ही से मुराद यहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है. मोस्ट, सबसे ज़्यादा. इन्फ्लुएंशियल, मौसर तरीन. फिगर, शख्सियत. इन हिस्ट्री, तारीख़ में. इसमें कोई हैरत की बात नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तारीख़ में आफाकी तौर पर मौसर तरीन शख्सियत के तौर पर तस्लीम किया गया है. इन द वर्ड्स ऑफ माइकल हार्ट, माइकल हार्ट के अल्फाज में, अ ग्रेट हिस्टोरियन, जो कि एक अजीम तारीख़ दान हैं. मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाउएवर वाज रिस्पॉन्सिबल फॉर बोथ द थियोलॉजी ऑफ इस्लाम एंड इट्स मेन इथिकल एंड मॉरल प्रिंसिपल्स. ताहम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लामी तालीमात और इसके दोनों इखलाकी और शाइस्ता असूलों के सरचश्मा थे. हाउएवर का मतलब है ताहम. रिस्पॉन्सिबल का मतलब होता है ज़िम्मेदार. यहाँ पे हम कर रहे हैं सरचश्मा. बोथ, दोनों. थियोलॉजी, तालीमात. मेन का मतलब हो गया अहम. इथिकल एंड मॉरल, इखलाकी और शाइस्ता. प्रिंसिपल्स, असूल. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताहम इस्लामी तालीमात और इसके दोनों शाइस्ता और इखलाकी असूलों के सरचश्मा थे. इन एडिशन, इसके अलावा, ही प्लेड अ की रोल, उन्होंने एक अहम किरदार अदा किया. इन प्रोसेलिटाइजिंग द न्यू फेथ, नए दीन की तबलीग में. एंड इन एस्टेब्लिशिंग द रिलीजियस प्रैक्टिसेस, और इस्लामी तालीमात को नाफिज करने में. इन एडिशन का मतलब है इसके अलावा. प्लेड का मतलब है अदा किया. की रोल, अहम किरदार. प्रोसेलिटाइजिंग का मतलब है तबलीग करना. न्यू फेथ, नया दीन. एस्टेब्लिश का मतलब है कायम करना या नाफिज करना. रिलीजियस प्रैक्टिसेस, इस्लामी मज़हबी तालीमात. इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नए दीन की तबलीग और मज़हबी तालीमात को नाफिज करने में अहम किरदार अदा किया. इन फैक्ट, दरअसल, एज़ द ड्राइविंग फोर्स बिहाइंड द अरब कन्क्वेस्ट्स, अरब फतूहात के पीछे एक ज़बरदस्त क़ुव्वत की हैसियत से, ही में वेल रैंक एज़ द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पॉलिटिकल लीडर ऑफ ऑल टाइम. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम वक्तों के मौसर तरीन सियासी रहनुमा का दर्जा दिया जा सकता है. कन्क्वेस्ट का मतलब है फ़तह. रैंक का मतलब है दर्जा. मोस्ट इन्फ्लुएंशियल, मौसर तरीन. पॉलिटिकल लीडर, सियासी रहनुमा. ऑल टाइम, तमाम वक्तों की. दरअसल अरब फतूहात के पीछे एक ज़बरदस्त क़ुव्वत की हैसियत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम वक्तों के मौसर तरीन सियासी रहनुमा का दर्जा दिया जा सकता है. The Arab conquests of the 7th century have continued to play an important role in the human history down to the present day. 7वीं सदी की अरब फतूहात ने आज के दिन तक
انسانی تاریخ میں اہم کردار ادا کرنا جاری رکھا ہوا ہے۔ Such a thorough transformation of man and society owes to the Rasul sallallahu alaihi wasallam deep faith in Allah Almighty, to his love for humanity and to the nobility of his character. انسان اور معاشرے کی ایسی مکمل تبدیلی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ پر پختہ ایمان، ان کی انسانیت سے محبت اور ان کے اعلیٰ کردار کی مرہون منت ہے۔ اوز ٹو مطلب مرہون منت ہے۔ ڈیپ فیتھ ان اللہ پر پختہ ایمان، لو فار ہیومینٹی انسانیت سے محبت، نوبلٹی آف کریکٹر اور اعلیٰ کردار۔ تھورو کا مطلب ہوتا ہے مکمل، ٹرانسفارمیشن تبدیلی، مین کو ہم یہاں لیں گے انسان کے طور پہ، یعنی کل انسانیت کے لیے، اور سوسائٹی معاشرہ، انسان اور معاشرے کی ایسی مکمل تبدیلی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ پر پختہ ایمان، ان کی انسانیت سے محبت اور ان کے اعلیٰ کردار کی مرہون منت ہے۔ انڈیڈ بلا شبہ ہز لائف از اے پرفیکٹ ماڈل ٹو فالو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پیروی کے لیے ایک مکمل نمونہ ہے۔ ان رپلائی ٹو اے کوسچن اباؤٹ دا لائف آف رسول صلی اللہ علیہ وسلم، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں ایک سوال کے جواب میں حضرت عائشہ حضرت عائشہ نے فرمایا، ہز مورلز اینڈ کریکٹر آر این ایمبوڈیمنٹ آف دا ہولی قرآن، ان کے اخلاق اور کردار مجسم قرآن ہیں۔ ایمبوڈیمنٹ مجسم، مورلز اخلاق، کریکٹر کردار۔ The final word about the savior of mankind in the holy Quran is، قرآن پاک میں انسانیت کے نجات دہندہ کے بارے میں حتمی الفاظ کیے ہیں۔ او نبی، اے نبی، surely بے شک we have sent you as a witness and as a bearer of good news and as a warner، اے نبی بے شک ہم نے آپ کو گواہ بنا کر خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، as the one inviting to Allah by his پرمیشن، اور اللہ کی اجازت سے اللہ کی طرف بلانے والا، اینڈ اے لائٹ گیونگ ٹارچ، اور ایک روشن چراغ بنا کر اینڈ ایز اے لائٹ گیونگ ٹارچ، اور ایک روشن چراغ بنا کر بھیجا ہے۔ یہ ہو گیا آپ کا چیپٹر۔ ناؤ فیو ورڈز اینڈ دیئر سینٹینسز۔ کنکویسٹ، فتح، وی وانٹ کنکویسٹ آف کشمیر، ہم کشمیر کی فتح چاہتے ہیں۔ ایور لاسٹنگ، ہمیشہ رہنے والا۔ ہر آرٹ لیفٹ ایور لاسٹنگ انفلوئنسز، اس کے فن نے لازوال اثرات چھوڑے۔ ایکنالج کا مطلب تسلیم کرنا۔ دا پیشنٹ ایکنالج ڈاکٹرز ایفرٹس، مریض نے ڈاکٹر کی کوششوں کو تسلیم کیا۔ کی رول، اہم کردار۔ ہارڈ ورک پلیز کی رول ان سکسیس، کامیابی میں جو ہارڈ ورک ہے، جو محنت ہے، وہ اہم کردار ادا کرتی ہے۔ فالو آلویز فالو ٹریفک رولز۔ لاسٹ لیکچر میں ہم نے انڈیفینیٹ ٹینس کیا تھا، آج ہم فیوچر، پریزنٹ اور پاسٹ کو مکس کر کے کنٹینیوس ٹینس کرتے ہیں۔ وہ دانت صاف کر رہا ہے، ہی از کلیننگ ٹیتھ۔ کیا وہ ورزش کر رہے تھے، ور دے ٹیکنگ ایکسرسائز۔ کیا جہاز اتر رہا ہوگا، ول دا ایروپلین بی لینڈنگ۔ ریل گاڑی روانہ ہو رہی ہے، دا ٹرین از لیونگ۔ لڑکی دروازے پر دستک دے رہی ہے، دا گرل از ناکنگ ایٹ دا ڈور۔ مالی پودوں کو پانی دے رہا ہوگا، دا گارڈنر ول بی واٹرنگ دا پلانٹس۔ بڑھئی میز بنا رہا تھا، دا کارپینٹر واز میکنگ اے ٹیبل۔ چلیں اب آپ نے کنٹینیوس ٹینس کو ریوائز کرنا ہے اور اس چیپٹر کو بھی ریوائز کرنا ہے۔ اس کے چیپٹر آج فنش ہو گیا ہے، کوسچن آنسرز اس کے یاد کر لیجئے گا آپ، اور آپ نے ہوم ورک میں ایسے لیٹر لکھ لیجئے، بلکہ لیٹر ٹو فادر آسکنگ فار منی، اور اس کو آپ نے فرائیڈے کو سبمٹ کروانا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔